बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 अप्रैल है और दिन है बुध का। इमरान खान साहब का एक और ट्वीट आया है, पहले उस ट्वीट पे बात करते हैं। और इमरान खान साहब ने अपने ट्वीट में जिन खदशात का इज़हार किया, गो कि ये इमरान खान साहब के कल की गुफ्तगू है जो इंटरनल मामलात के ऊपर है, लेकिन कल जिन खदशात का इमरान खान साहब ने इज़हार किया था, आज इमरान खान साहब के वो खदशात बिल्कुल दुरुस्त साबित हुए हैं। इमरान खान साहब ने अदालतों के हवाले से जो कहा वही हो रहा है, और वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि कुछ कुव्वतें जो हैं वो एक्टिव हो गई हैं कि इमरान खान साहब ने जिस तरह का ट्वीट किया है, इमरान खान जिस तरह से पाकिस्तान की तर्जमानी की है, जिस इमरान खान के ट्वीट के बाद मुल्क में एक यकजहती की फ़िज़ा है, तो कोई कुव्वत है, कोई ताकत है जो इस वहदत को पारा पारा करना चाहती है, और करना इनके ज़रिए चाहती है, अदालतों के ज़रिए। कौन है जो अदालतों के पीछे से ये खेल खेल रहा है कि अदालतें ऐसे इक़दाम करें, ऐसी चीज़ें करें जिससे कौमी वहदत पारा पारा हो, लोगों में तकसीम हो और नफ़रतें हों? कौन है ये जो भी ये कर रहा है वो किसी तौर पे पाकिस्तान का मुखलिस नहीं हो सकता, जो भी ये वारदातें कर रहा है। पहले आते हैं इमरान खान साहब के कल के ट्वीट के, कल जो उन्होंने गुफ्तगू की थी इंटरनल मामलात पे, आज उसके ऊपर ट्वीट किया गया है। कुछ चीज़ें इनमें से मैं आपको कल बता भी चुका था, लेकिन आज उसके ऊपर कम्प्रीहेंसिव इमरान खान साहब का ट्वीट आया है। इमरान खान साहब कहते हैं कि दूसरी जंग अजीम के दौरान जब जर्मन तैयारे लंदन पर बमबारी कर रहे थे तो चर्चिल ने कहा था कि अगर हमारी अदालतें इंसाफ फराहम कर रही हैं तो हमें शिकस्त नहीं हो सकती। बदकिस्मती से आज हमारा अदालती निज़ाम इस मयार के बिल्कुल बरक्स खड़ा है। इंसाफ ना सिर्फ तख़ीर का शिकार है बल्कि दानिस्ता तौर पर दबाया जा रहा है। मुझे और मेरी अहलिया को सिर्फ सियासी इंतकाम का निशाना बनाकर कैद में रखा गया है। मेरे वकला और अहल खाना से मुलाकात ना होने देना इन जाली मुकदमात की कलई खोल देता है। ख़वातीन के साथ जो गैर इंसानी सलूक रवा रखा जा रहा है वो पूरी दुनिया के सामने है। पाकिस्तान का इमेज तबाह किया जा रहा है। डॉक्टर यास्मीन राशिद को मुसलसल जेल में रखना, आलिया हमजा की बिलाजवाज़ गिरफ्तारी, बुशरा बीबी को ऐसे मुकदमात में सज़ा देना जिससे उनका कोई तल्लुक ही नहीं, इस इंतकामी तर्ज़ सियासत का वाज़ेह सबूत है। अदालतों को मफलूज कर दिया गया है। मुझे अपने वकला से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। कोर्ट पैकिंग के ज़रिए इंसाफ की राह में रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। इसका मकसद ये है, नंबर 1, इमरान खान कहते हैं कि मेरे केसेस की सुनवाई ही ना हो ताकि झूठे मुकदमात में मुझे कैद रखा जा सके। नंबर 2, इलेक्शन के बाद बनने वाली जाली हुकूमती सेटअप को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सके। इमरान खान कहते हैं कि अफ़गान मुहाजिरीन से मुतल्लिक मौजूदा पॉलिसी हरगिज़ दुरुस्त नहीं। उनके साथ रखे जाने वाला सलूक और ज़बरदस्ती मुल्क बदरी के इक़दामात मुल्क में मज़ीद बदअमनी और नफ़रत को हवा दे रहे हैं। उसके साथ साथ बलूचिस्तान तर्ज के अगवा के वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं जो कि इंतहाई काबिल तशवीश है। फैसला साजों की गलत पॉलिसीज़ के नताइज का मलबा KPK की सूबाई हुकूमत पर आएगा। इसलिए अली अमीन गंडापुर के इन मामलात पर एक्शन लेना चाहिए। किन 2 मामलात पर अली अमीन को एक्शन लेना चाहिए? एक, जो जबरी गुमशुदगियाँ KPK से हुई हैं, 2 इमरान खान साहब के नोटिस में आई हैं अखबार के ज़रिए, और दूसरा जो अफगानियों को ज़बरदस्ती जिस तरीके से भेजा जा रहा है। उसके बाद इमरान खान कहते हैं कि धांधली के केसेस 1 साल से लटके हुए हैं। इस हवाले से जुनैद अकबर सियासी और एहतजाजी हिकमत अमली बनाएं। बार कौंसल्स इलेक्शन में इंतजार समझौता इंसाफ लायर्स फोरम के अपने उम्मीदवार सामने लाएं और सारी पार्टी सिर्फ अपने उम्मीदवारों को सपोर्ट करें। तो इस पे मेरे नोटिस में है कि इंसाफ समझौता साहब क्या कर रहे हैं, वो आपको आजकल मंजराम पे ज़्यादा नज़र नहीं आएंगे, बहुत कम नज़र आएंगे, लेकिन जो वो काम कर रहे हैं वो इतना इंपॉर्टेंट काम है कि अगर वो उसमें कामयाब हो गए तो अगले 5 साल वकला के अहम तरीन फोरम्स पे तहरीक इंसाफ का राज होगा, और तहरीक इंसाफ जब चाहेगी जो चाहेगी वकला के ज़रिए उस चीज़ को वो इन्फ्लुएंस कर सकेगी और अदालतों को नाइंसाफ़ी से ताकत के साथ तहरीक इंसाफ रोक सकेगी। एक ऐसा काम इंतज़ार समझौता कर रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट काम है कि किस तरह से वो चीज़ें कर रहे हैं। खैर वो जब वो खुद सामने लाना चाहेंगे तो वो लाएंगे, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट काम बहरहाल इंतज़ार समझौता साहब बैठ कर कर रहे हैं। अब आ जाए इस बात पर कि जो इमरान खान साहब ने कल ही कहा अदालतों के हवाले से कि अदालतों के अंदर जो कुछ हो रहा है। अब आज की आप सुन लें 3 चीज़ें अदालतों के हवाले से। एक तो आज ये हुआ है कि बुशरा बीबी और इमरान खान साहब के अलकादिर केस की अपीलें लगी हुई थी, लेकिन उन अपीलों में क्या हुआ है कि वो अपीलें जो हैं वो आज उनकी समाअत नहीं की गई, और अगले हफ्ते के लिए कहा गया है कि सिर्फ सज़ा मुअत्तली की जो दरखास्तें हैं वो सुनी जाएंगी। अब पता नहीं वो भी केस समाअत के मुकर्रर होता है नहीं होता। 4 माह हो गए इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को सज़ा हुए, 4 माह से उनकी अलकादिर केस की अपीलें नहीं लग रही, समाअत के लिए मुकर्रर भी नहीं होती, हो तो कोई ड्रामा हो जाता है। आज आप देखें ना, जस्टिस सरफराज डोगर, जिनको जस्टिस ज़िया, जरदारी, शहबाज शरीफ और जस्टिस आलिया नीलम, आमिर फारूक, ये सारे मिल के जस्टिस डोगर को लाए हैं। वो खुद ये केस सुन रहा है जिस जस्टिस डोगर को पूरे पाकिस्तान को पता है कि क्यों लाया गया। इमरान खान के केसेस के लिए लाया गया है, कोर्ट पैकिंग के लिए लाया गया है, अदलिया को, इस्लामाबाद कोर्ट को कंट्रोल करने के लिए लाया गया है।
اسلام آباد ہائی کورٹ کے آزاد ججز جسٹس محسن اختر کیانی، طارق محمود جہانگیری، بابر ستار صاحب، سمن رفت امتیاز صاحبہ، سردار اعجاز اسحاق خان صاحب، ان کا راستہ روکنے کے لیے لایا گیا ہے، تو وہ سن رہے ہیں، اور جسٹس آصف صاحب سن رہے ہیں، جو جب ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ایڈیشنل جج کے طور پر بلوچستان میں، تو اس کے 2-4-5 دن کے اندر اندر جسٹس یاہیا جو ہے ان کو یہاں پہ لے آئے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں لے آئے ہیں، تو وہ دونوں سن رہے ہیں. یعنی ان کیسز میں وہ ججز جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ججز ہیں ان کو ان کیسز میں، عمران خان کے کیسز میں نہیں بٹھایا جا رہا. کیوں؟ کیونکہ وہ انصاف کرتے ہیں، وہ اپنے اللہ سے وفا کرتے ہیں، وہ چابی والے کھلونے نہیں ہیں، وہ کسی کے اشارے پہ نہیں چلتے، وہ نا انصافی نہیں کرتے، وہ ان کی عدالتوں میں واقعی انصاف ہوتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن ان کو ان کیسز میں نہیں بٹھایا جا رہا. اچھا، ایک تو یہ ہے کہ چلیں اب آج کہا گیا، سلمان صفدر صاحب نے جو بات کی، انہوں نے اب کہا ہے کہ جی اگلے ہفتے ہم سماعت کے لیے مقرر کر دیتے ہیں. مجھے ڈاؤٹ ہے، پتہ نہیں جسٹس جوگر کرتے ہیں نہیں کرتے، کیونکہ اس سے پہلے کئی ایسی چیزیں جسٹس جوگر کر چکے ہیں کہ اوپن کورٹ میں کچھ کہتے ہیں، ریٹن آرڈر آتا ہے اس میں وہ نہیں ہوتا جو اوپن کورٹ میں وہ کہتے ہیں. اس کے علاوہ جو ابھی مین اپیلیں سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوں گی. مین اپیلوں سے مراد یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جو سزا ہوئی ہے اس میں ان کو باعزت بری کر دیا جائے کیس سن کر میرٹ پر، لیکن وہ نہیں ہوگا. ابھی صرف سزا معطلی کی درخواستیں سنی جائیں گی کہ جب تک آپ مین اپیلیں نہیں سنتے تب تک سزا معطل کر دیں تاکہ ان کی رہائی ہو سکے. تو ابھی سزا معطلی کی درخواستیں اگلے ہفتے جو ہے وہ سنی جائیں گی. اب آتے ہیں ان دو چیزوں کے اوپر جس پہ میں نے کہا کہ عمران خان نے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا، بڑا پن دکھایا، ملک سے محبت، ملک سے جو ان کی کمٹمنٹ ہے اس کو انہوں نے ثبوت دیا ٹویٹ کر کے. لیکن دو ایسی چیزیں آج عدالتوں سے ہوئی ہیں، تین. ایک یہی کہ القادری کیس آج بھی نہیں سنا گیا. بھئی آپ درخواست سن لیتے نا، آج آپ دلائل سن لیتے، لیکن دلائل نہیں سنے انہوں نے، جسٹس جوگر نے اگلے ہفتے پہ ڈال دیے. دوسرا یہ ہے کہ آج 86 پی ٹی آئی کے ورکرز جو 26 نومبر میں گرفتار ہیں، 5 ماہ ہو گئے ہیں ان کو، 5-6 ماہ ہو گئے ہیں ان کو گرفتاری کو. آج ان کی ضمانتیں تھیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، بغیر کسی وجہ کے جسٹس جوگر نے وہ کیس نہیں سنا. 18 منٹ کیس سنے، 18 منٹ بعد اٹھ گئے. بھئی ایسا کون سا آپ کا امپورٹنٹ کام تھا کہ 56 بے گناہ لوگوں کی ضمانتوں کا کیس آپ کے پاس سننے کا ٹائم نہیں تھا اور آپ اٹھ کے چلے گئے؟ تو اس سے پھر کیا مطلب لیا جائے؟ اس کا مطلب یہی ہے نا کہ کچھ قوتیں ہیں جو نہیں چاہتی کہ ملک کے اندر ایک استحکام، ایک امن، ایک یکجہتی کی فضا پیدا ہو. اس وقت جتنی بھارت کے ساتھ ہماری کشیدگی چل رہی ہے، ضروری ہے کہ بے گناہوں کو عدالتوں سے اپنا جیلوں سے رہا کیا جائے، عدالتوں میں کیسز ان کے سنے جائیں. 5-6 ماہ بعد آج کیس لگا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اس میں بھی جسٹس جوگر نے نہیں سنا بغیر کسی وجہ کے. مقصد کیا ہے؟ ذلیل کرنا، لوگوں کو تذلیل کرنا، انسانیت کی تذلیل کرنا، اور ان کو ذلیل کرنا، اور ان کو خوار کرنا، اور ان کو اذیت دینا، ذہنی ٹارچر ان کو کرنا کہ جیلوں میں پڑے. تو اس سے کوئی یہ کوئی اخلاص والا کام نہیں ہو رہا. بہرحال اس وقت ملک کو یکجہتی کی ضرورت ہے اور یکجہتی کی فضا بن گئی ہے، لیکن عدالتوں کے اندر کون ہے جو عدالتوں سے ایسی چیزیں کروا رہا ہے کہ ایسے کام کرو کہ لوگوں میں دوبارہ وہ نیریٹو بنے کہ یہ بھائی ایک طرف عمران خان کہتا ہے متحد ہو جاؤ، اور پی ٹی آئی کی باہر لیڈرشپ بھی کہہ رہی ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، پاکستان کے اداروں کے ساتھ ہیں دفاع کے معاملے میں، لیکن پھر کون ایسے کام کروا رہا ہے کہ ان لوگوں کو تقویت ملے جو لوگ کہتے ہیں کہ مت اس حکومت اور اس نظام کا ساتھ دو، چاہے بھارت کا معاملے کیوں نہ ہو. حالانکہ میں اس سے اتفاق نہیں کرتا. پاکستان کے معاملے میں انٹرنل جو بھی اختلافات ہیں وہ انٹرنل ہیں. بھارت کے معاملے میں ہم سب کو ایک پیج پر آنا ہوگا، اور جیسے عمران خان نے کہا ہے وہی سب کا جذبہ ہونا چاہیے جو عمران خان نے کہا ہے. لیکن کوئی تو ہے نا جو عدالتوں سے یہ سازش کروا رہا ہے، کوئی تو ہے، تو اس کا یہ دیکھنا چاہیے کہ کون جسٹس جوگر سے یہ چیزیں کروا رہا ہے. پھر اس کے علاوہ آج ایک اور واردات ڈالی گئی ہے. اب آپ دیکھیں نا، اب آج جی 13 رکنی بینچ بنا دیا گیا ہے، اور یہ 13 رکنی بینچ بنایا گیا ہے جو مخصوص نشستوں کا کیس ہے. یہ مخصوص نشستوں کے کیس میں 13 رکنی بینچ بنا دیا گیا ہے، اور اس بینچ میں 5 ان ججز کو شامل نہیں کیا گیا جو مخصوص نشستوں کا اکثریتی فیصلہ دینے والے جج تھے. وہ کون کون سے؟ جسٹس منصور علی شاہ اس میں ایڈ نہیں ہے، منیب اختر صاحب اس میں نہیں ہے، اطہر مناللہ صاحب اس میں نہیں ہے، شاہد وحید صاحب نہیں ہے، اور عرفان سعادت خان صاحب اس میں نہیں ہیں. یہ 5 جج نکال دیے گئے ہیں، 5 اور جج ڈال دیے گئے ہیں، اور ایسا بینچ بنایا گیا ہے جس میں سب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت کے حق میں فیصلہ آئے گا. اور اس سے ہونے کیا جا رہا ہے؟ اس سے ہونے یہ جا رہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم آئے گی، اور 27ویں آئینی ترمیم میں کیا ہوگا اس میں نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے. اب یہ دیکھیں جی اس میں کون کون ہے. اس میں جناب یہ میں نے آپ کو بتا دیا 5 جج جب آپ ایڈ ہی نہیں کریں گے تو پھر آپ پتہ ہے نا سب کو کیا فیصلہ آنا ہے. 5 جج ایڈ نہ کر کے آپ نے بتا دیا کہ فیصلہ آپ نے کیا لینا ہے اس بینچ سے. امین الدین خان صاحب کو اس کا سربراہ بنایا گیا. وہ جسٹس امین الدین خان جس نے کہا ہے کہ عدالتی فیصلوں کو مت مانو، جس نے پاکستان میں انارکی کے لیے، پاکستان میں خانہ جنگی کا ایک ماحول بنانے کے لیے کہا کہ جو عدالت کا فیصلہ حکومت سمجھتی ہے ٹھیک نہیں ہے حکومت نہ مانے. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہے، دنیا میں کہیں نہیں ہے. ہاں ان ملکوں میں ہے جہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے، جہاں پہ خانہ جنگی ہے، جہاں پہ لوگوں نے اسلحہ ہاتھ میں اٹھائے ہوئے، ان ملکوں میں یہ ہے. کسی جمہوری ملک میں، اصول کے اوپر چلنے والے ملک میں
जो अमन के साथ चलने वाले मुल्क किसी में नहीं है, जो जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने हुकूमत को और इदारों को कहा कि जो फैसला तुम्हें अदालत का पसंद नहीं है तुम मत मानो और डट जाओ और लड़ जाओ अदालतों के साथ कि नहीं मानते हम तुम्हारा फैसला। वो अमीनुद्दीन खान जिन्होंने कहा कि एक भी नशिस्त पीटीआई को नहीं मिलनी चाहिए, इन्होंने और जस्टिस नईम अख्तर अफगान, इन दो जजों ने कहा कि एक भी सीट पीटीआई को नहीं मिलनी चाहिए मखसूस नशिस्तों की, सारी सीटें नून लीग पीपल्स पार्टी चोरों डाकू लुटेरों को मिलनी चाहिए। तो अब आप देखें अमीनुद्दीन खान, जमाल खान मंदोखेल, मोहम्मद अली मजहर, आयशा मलिक साहबा, हसन अजहर रिजवी साहब, मुसरत हिलाली, नईम अख्तर अफगान, अकील अहमद अब्बासी साहब, शाहिद बिलाल हसन, मोहम्मद हाशिम खान काकर साहब, सलाउद्दीन पंवर साहब, आमिर फारूक और अली बाकर नजफी, इन 13 जजों में मुश्तमिल ये बेंच बनाया गया है। सबको पता है कि फैसला क्या आएगा, सबको पता है। नेक्स्ट वीडियो में ज़रा बात करेंगे कि परसेप्शन इनके बारे में क्या है, कि कौन सा जज इनमें से कहाँ खड़ा होगा और कितने से फैसला आएगा, क्या फैसला आएगा और 27वीं आईनी तरमीम में क्या है, इस पर बात करेंगे। अब आप एक ऐसे वक्त में जब मुल्क को इस्तेहकाम की ज़रूरत है, यकजाती की ज़रूरत है, ये बेंच बना के आपने बताया है कि मखसूस नशिस्तें नून लीग और पीपल्स पार्टी को हम देने जा रहे हैं इस बेंच के ज़रिए, जो हमारा कोई उखाड़ सकते हो उखाड़ लो। तो इससे फिर मुल्क के अंदर इस्तेहकाम तो नहीं आएगा, इसमें यकजाती तो नहीं आएगी, इसमें अमन तो नहीं आएगा, इसमें इत्तेहाद तो नहीं आएगा, इसमें तो फिर चीज़ें इंटरनली ख़राबी की तरफ जाएंगी। अल्लाह ताला हिदायत दे, जो भी ये खेल खेल रहा है मुल्क के साथ वो हरगिज़ मुल्क का मुखलिस नहीं है। इस तरह की इक़दाम करके, चाहे 56 लोगों का केस डीलिस्ट करवाने का मामला हो, चाहे इस तरह का सिलेक्टेड जजेस पे मुश्तमिल बेंच बनाने का मकसद हो, और इसमें आज़ाद जजेस भी हैं, मतलब आयशा मलिक साहब इसमें हैं और अकील अब्बासी साहब हैं, इसमें आज़ाद जजेस भी हैं। ज़रा नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कौन कौन से आज़ाद जज हैं और कौन कौन से जरगमाल जज हैं, इन पे नेक्स्ट वीडियोज़ में बात करेंगे। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह करीम हम सब का हामी नासर। अल्लाह हाफ़िज़।